रसूलिही करीम। अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, ये हम लोगों की खुशनसीबी है कि हम ऐसे मुल्क में रहते हैं जो एक जमहूरी मुल्क है। हिंदुस्तान दुनिया का सबसे बड़ा जमहूरी मुल्क है, सबसे बड़ी जमहूरियत है यहाँ पर। एक ज़माना था जब आलमगीर बादशाह यहाँ पर बादशाह थे। उस वक्त हिंदुस्तान इतना बड़ा हिंदुस्तान था कि अब बहुत सारे इसमें से मुल्क अलग होकर के बन गए, वो सब इसी में शामिल थे। 7-8 मुल्क अलग बन गए, वो सब इसमें शामिल थे। इतना बड़ा मुल्क था ये। और हिंदुस्तान उस वक्त आलमगीर बादशाह के ज़माने में दुनिया का सबसे मालदार मुल्क था। दुनिया की 1/4 मालियत यहाँ पर मौजूद थी। तो यहाँ पर हिंदुस्तान पर मुसलमानों ने अरसे दराज तक बादशाहत की है, लेकिन यहाँ के रहने वालों की भी खिदमत की और यहाँ मुल्क की भी खिदमत की और इसको तरक्की दी उन हजरात ने, आगे बढ़ाया और सारी दुनिया के अंदर इसको आगे बढ़ाया तरक्की दे करके, और ये जाहिर किया कि हम सबसे ज़्यादा कामयाब हैं। हकीकत में थे भी कामयाब। उसके बाद जब अंग्रेज़ों ने कब्ज़ा कर लिया तो अंग्रेज़ों ने ग़ुलाम बनाए रखा यहाँ के रहने वालों को, और यहाँ की चीज़ें लूट लूट करके ले गए वो। मुसलमानों ने इतने बरसों तक हुकूमत की, लेकिन पाए तख्त उन्होंने दिल्ली को ही रखा, राजधानी दिल्ली को ही बनाया। अगर वो चाहते तो किसी और जगह को बना सकते थे, लेकिन ये कि उन्होंने दिल्ली को पाया तख्त बनाया या आगरा को बनाया, यानी हिंदुस्तान में ही उसकी राजधानी को रखा। इसी तरह से इसकी भी कोशिश की कि यहाँ के लोग जो है अच्छी तरह रहें, मिलजुल करके रहें, इत्तेफाक इत्तेहाद के साथ में रहें। इसी तरह इस बात की कोशिश की कि यहाँ के लोगों की तरक्की हो और हुकूमत की भी तरक्की हो, मुल्क की तरक्की हो। इसके लिए वो हजरात कोशिश करते रहे। लेकिन अंग्रेज़ों ने आकर के यहाँ से माल लूट लूट करके दूसरी जगह पर अपने वतन के अंदर ले जा कर के रखा। हत्ता के कोहिनूर जो कि बहुत कीमती हीरा था, उसको भी उठा करके ले गए यहाँ से। तो बहरहाल, और यहाँ के रहने वालों पर उन्होंने बड़े जुल्म व सितम किए, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें पहुँचाई और उनके मालों को लूटा और उनको परेशान किया। बहुत ज़्यादा जुल्म जबर किया अंग्रेज़ों ने। तो उसके नतीजे में हमारे काबिर ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ तहरीक चलाई। सबसे पहले हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फतवा दिया अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ कि हिंदुस्तान ग़ुलाम हो चुका है, इसको आज़ाद कराना हम सब की ज़िम्मेदारी है। उसके नतीजे में हज़रत सैयद अहमद शहीद बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह को अमीर बनाया गया और उनकी इमारत में जिहाद हुआ। बालाकोट के मैदान में ये हज़रात शहीद हुए। सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह, ये हज़रात वहाँ पर शहीद हुए। और उसके बाद फिर 1857 के अंदर हज़रत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह, इन हज़रात ने हाजी इमदादुल्लाह साहब मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह को अमीर बनाकर उनकी सरकर्दगी में जिहाद किया शामली के मैदान में। और वहाँ पर अगरचे हज़रात पसपा हो गए, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी आवाज़ को सब जगह पहुँचा दिया। दिल्ली में बहादुर शाह ज़फ़र रहमतुल्लाह अलैह को अमीर बनाकर उनकी सरकर्दगी में जिहाद किया गया अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़। और इसी तरह से हमारे इलाके के अंदर सीहोर एक जगह है भोपाल के पास में, यहाँ पर सब आसपास के लोगों ने मिल करके उसको सीहोर को मरकज़ बनाया और वहाँ पर अंग्रेज़ों की हुकूमत को ख़त्म करके एक आज़ाद हुकूमत कायम कर ली। अरसे दराज तक उनकी हुकूमत रही, आज़ाद हुकूमत। और उसके बाद में फिर अंग्रेज़ों की फ़ौज आई महू से और उन्होंने आकर के वो सीहोर को वापस अंग्रेज़ों के कब्ज़े में कर लिया। इसी तरह से मेरठ में भी जिहाद हुआ, जगह जगह जिहाद हुए। ये सब अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग की इन हज़रात ने मैदान में आकर के मुकाबला किया और उसके नतीजे में हिंदुस्तान आज़ाद हुआ। जब आज़ाद हुआ हिंदुस्तान तो फिर ये कानून साज असम्बली बनाएगी और कानून साज असम्बली के अंदर सबके नुमाइंदे गए और उन सब ने मिलकर के बैठ कर के कानून बनाया जिसको जमहूरी दस्तूर कहा जाता है। ये अवामी कानून, जमहूरी के माने अवामी कानून बनाया गया कि अब कोई एक बादशाह नहीं होगा और अब किसी एक की हुकूमत नहीं चलेगी। अब यहाँ पर सब अवाम है और अवाम जिसको चुनकर भेजेंगे, मुंतखब करके भेजेंगे, वो बैठ कर के वहाँ कानून बनाएंगे और उनकी हुकूमत चलेगी। चुनाचे जो दस्तूर बनाया गया हमारा,
وہ اتنا اچھا دستور ہے، دنیا کا سب سے بہترین دستور ہے، دنیا کا سب سے اچھا قانون ہے۔ اس دستور کے اندر یہاں کے رہنے والے تمام انسانوں کو برابر کے حق دیے۔ ہندوستان کی خوبی یہ ہے کہ یہاں پر ہر قسم کے لوگ رہتے ہیں، کئی مذہبوں کے ماننے والے رہتے ہیں، کئی زبانوں کے بولنے والے رہتے ہیں، الگ الگ علاقوں کے لوگ ہیں، لیکن وہ سب اس دستور میں بندھے ہوئے ہیں۔ دستور کے اندر سب ایک ہے۔ جیسے مختلف رنگ برنگے پھولوں کو ایک گلدستے میں رکھ دیا جائے، اس طرح سے ہندوستان کے اندر یہ دستور ہند نے سب کو سمیٹ لیا اور جمع کر لیا ایک دستور کے اندر۔ کسی بھی مذہب کے ماننے والے ہو، کسی بھی زبان کے بولنے والے ہو، کسی بھی جگہ کے رہنے والے ہو، وہ سب اس دستور کے ساتھ مل کر کے فائدہ اٹھا رہے ہیں، دستور کے ماتحت ہیں، اور ان کو دستور کی روشنی میں زندگی گزارنا ہے۔ اور یہاں کے اس دستور نے یہ آزادی دی کہ یہاں کے جتنے بھی رہنے والے باشندے ہیں ان سب کو یہ آزادی ہوگی، جو مذہب چاہے اختیار کرے، اس پر عمل کرے، اس کی تبلیغ کرے، اس کی تعلیم دے، پوری آزادی دی۔ اسی طرح سے یہ آزادی دی کہ آپ اپنے تعلیمی ادارے قائم کر سکتے ہو اور ان کو چلا سکتے ہو، اس میں کوئی دخل اندازی نہیں ہوگی۔ یہ سب دستور کے اندر لکھا ہوا ہے۔ تو یہ جو دستور ہے ہمارا سب سے اچھا دستور ہے، جس کو جمہوری دستور کہا جاتا ہے۔ 15 اگست 1947 میں ہندوستان آزاد ہوا، پھر اس کے بعد میں جو قانون ساز اسمبلی بنی، انہوں نے جو قانون بنایا، دستور بنایا، جو کتابی شکل میں آج موجود ہے، اس دستور کو نافذ کیا گیا ہے 26 جنوری کو۔ تو اس کو یوم جمہوریہ کہا جاتا ہے، یعنی عوامی حکومت شروع ہونے کا دن ہے، یہ عوامی قانون نافذ ہونے کا دن ہے یہ، اور یہ قانون دنیا کا سب سے بہترین قانون ہے۔ اس لیے کوشش ہونا چاہیے کہ اس قانون کے مطابق عمل کیا جائے، جو بھی حکومتیں آئیں وہ اس قانون کے مطابق کام کریں، اور یہاں کے دبے کچلے لوگ، پسماندہ لوگ، پچھڑی ذات کے لوگ، یا جو مالی اعتبار سے پچھڑ گئے، تعلیمی اعتبار سے پچھڑ گئے، ان سب کو بھی آگے بڑھانے کی کوشش کی جائے۔ خاص طور سے مسلمان سچر کمیٹی کی رپورٹ کے مطابق مسلمان تعلیمی اور معاشی، تعلیمی اور مالی اعتبار سے پچھڑی ذات والوں سے بھی زیادہ پچھڑے ہوئے ہیں، اس لیے ان کے لیے ترقی کے مواقع فراہم کیے جائیں۔ دستور کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ یہاں کے جو ترقی کے مواقع ہیں، آسانیاں ہیں، وسائل ہیں، اسباب ہیں، وہ سب کے لیے برابر کا حق ہے، ہر ایک کو برابر کا حق حاصل ہے اس کے اوپر، یہاں کے رہنے والوں کو، اور سب کو برابر کے درجے میں فراہم کیے جائیں گے۔ کسی کے ساتھ میں کوئی بھید بھاؤ نہیں کیا جائے گا، کسی کے ساتھ میں کوئی تعصب نہیں برتا جائے گا، کسی کے ساتھ میں کوئی کمی زیادتی نہیں کی جائے گی۔ یہ جذبہ ہونا چاہیے ہم سب کا بھی، اور جو ہمارے نمائندے ہیں ایسے لوگوں کو ہم نمائندوں کو بھیجیں منتخب کر کے، جو کہ ہماری صحیح نمائندگی کر سکے، اور جو دستور کے مطابق سب انسانوں کو برابر کا درجہ دیں اور سب کے لیے محنت کوشش کریں اور سب کی خدمت کریں۔ حدیث پاک کے اندر ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سید القوم خادمہم، قوم کا سردار اور قوم کا بڑا اور نیتا وہ ہونا چاہیے جو کہ خدمت کرنے والا، جو خدمت کرنے والا ہو، اس کو ہم منتخب کر کے بھیجیں تاکہ وہ صحیح کام کرے، عوام کی خدمت کرے اور دستور کی روشنی میں کام کرے۔ بہرحال یہ ہماری خوشی کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب حضرات کو مبارک کرے، ہم سب کو مبارک کرے یوم جمہوریہ جو کہ آج ہم لوگ منا رہے ہیں۔ الحمدللہ۔